अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्या बअदा अम्मा बादु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ कान बअदी नबिय्युन लकान उमर इब्नुल ख़त्ताब सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हर इब्तिदा से पहले, हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले, हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है। ज़ाते खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। द रबीउल अव्वल मिया शुरू दा, जे पजे प्रोग्रामात शुरू दी, जे पजे तकरीबात शुरू दी, ज़का ज़माद पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाद पैदाइश मियाशदा, दाद अगद विलादत मियाशदा, दाद अगद मिलाद मियाशदा। रबीउल अव्वल मियाश्ता के जमा पैगम्बर दुनिया तरागले, रबीउल अव्वल मियाश्ता के सुबह सादिक टाइम दे जमा पैगम्बर दुनिया ता तशरीफ रोड़े, दुनिया ता कदम एक दे, दुनिया तराजी आगा रबीउल अव्वल मिया चे जमा पैगम्बर पैदाइश्वर के उशो आगा सुबह सादिक टाइम पकुम सुबह सादिक टाइम के चे आगा द्वारो जहान सरदार इमामुल अंबिया खातमुल अंबिया मुहम्मद अरबी जनाब सय्यदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा दुनिया ता कदम रख दे, आगा दुनिया ता रजी, आगा दुनिया ता तशरीफ रोड़े, मावेल आगा हसीना चेहरा, आगा अजीम अखलाक खावन कम अखलाक बारके छे दा रब फरमाए अन्नका लअला खुलुकिन अजीम, बेशक अस्ता अखलाक आला दे। राशा कुरान को लौका, कुरान के जमाद पैगंबर सीरत उगोरा, जमाद पैगंबर जन उगोरा, जमाद पैगंबर तौर तरीकी उगोरा, जमाद पैगंबर सुन्नत उगोरा, जमाद पैगंबर दतलू जिंदगी उगोरा, द चलना फिरना जिंदगी उगोरा, दाग दर्स व तदरीस उगोरा, दाग दावत व तबलीग उगोरा, दाग जिहाद उगोरा, राशा उगोरा, जमाद पैगंबर जिहाद उगोरा, जमाद पैगंबर दावत व तबलीग उगोरा, जमाद पैगंबर दर्स व तदरीस उगोरा, जमाद पैगंबर द कुर जिंदगी उगोरा, जमाद पैगंबर द बिबियान सरा जिंदगी उगोरा, जमाद पैगंबर द कुर न बहर जिंदगी उगोरा, जमाद पैगंबर द सलाम कलाम जिंदगी उगोरा, जमा पैगंबर द पड़ोसियान सरा जिंदगी उगोरा, जमा पैगंबर द गवंडियान सरा सुलूक उगोरा, जमा पैगंबर मेहरबाने तो गोरा, जमा पैगंबर रहमत तो गोरा, जमा पैगंबर शान तो गोरा, जमा पैगंबर मंजलत तो गोरा, जमा पैगंबर व दुनिया की उसीदो जिंदगी तो गोरा, राशा ओ गोरा द सीरत कोलव का पसीरत के बता तमिलौशी चे जमाद पैगंबर चे जमाद पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रबीउल अव्वल मियाश्ता की तशरीफ रौड़ दुनिया ता मुसलमाना जमा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया ता तशरीफ न दे रौड़े, जमा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया ता कदम न दे खुदे पाग वक्त के प दुनिया के जहालत वो, पाग वक्त के प दुनिया के अंधेरवा, पाग वक्त के प दुनिया के रणा नवा, पाग वक्त के प दुनिया की दुश्मनी वे तलब गाने वे प कलुनो कलुनो ब दुश्मनी के दे
د هغه ارس باوجود اغینا مخکې خلکو به خپل لوریانې به ژوندۍ دفن کولې چا به چې لور وشوه هغه به کنده کې ژوندۍ دفن کوله دا د هغه وخت جهالت و دا د هغه وخت دور و کم دور کې چې آقا نو راغله لیکن کله چې آقا دنیا ته راغله هغه صبح صادق ټیم کم چې زما د پیغمبر د پیدائش ټیم دی ځکه په صبح صادق ټیم کې اوشه صبح صادق ټیم امت ته رڼا ورکوي امت ته پیغام ورکوي امت ته داسې رڼا ورکوي څنګه چې تیاره وي هر څه په خپل جالو کې وي انسانان په کورونو کې وي سحر کېږي هغه سحر هغه صبح صادق ټیم هغه نور هغه امت ته پیغام ورکي امت ته دا پیغام ورکي امت ته رڼا ورکي هغه ارسه د خپل ځای نه روزي دغسې زما پیغمبر په صبح صادق ټیم کې پیدا شه زما پیغمبر په صبح صادق ټیم کې دنیا ته تشریف ځکه راوړه چې هغه صبح صادق ټیم امت ته پیغام ورکو چې اوس به خانه کابینه د 360 بوتانو عبادت ختم شي د یو الله بندگی به شروع شي راشه وګوره زما د پیغمبر ژوند ته وګوره زما د پیغمبر طریقې ته وګوره زما د پیغمبر سنت ته وګوره زما د پیغمبر شان مقام منزلت اونچای رفعت اونچای ته وګوره